रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुसलसल तीसरे रोज मूसलाधार बारिश, कई इलाके ज़ेर-ए-आब, पानी घरों में दाखिल। नालालई में तुग़यानी आ गई। कटारियां और गवाल मंडी के मकाम पर पानी की सतह 20 फुट से तजावुज कर गई। खतरे के सायरन बजा दिए गए। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने का खदशा। सबसे ज्यादा बारिश सैदपुर में 66 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। रेन इमरजेंसी नाफिज। इस्लामाबाद में CD अमला और रावलपिंडी में वासा हाई अलर्ट पर। गुजरात, नारोवाल और शकरगढ़ में मूसलाधार बारिश, नाला बही और बिस्तर के बहाव में इजाफा। गुजरात में गलियां और सड़कें ज़ेर-ए-आब, पानी घरों में दाखिल। मर्दान, स्वाबी और गिरदनवा में भी गरज चमक के साथ बारिश। महकमा मौसमियात ने जुमे तक मुल्क के बालाई और बस्ती इलाकों में बारिशों का अलर्ट जारी रखा है। बानी PTI को अस्पताल मुंतकिल करने का अदालती हुक्म। वफाकी हुकूमत का नजरसानी दरख्वास्त दायर करने का फैसला। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं हुकूमत चाहती है बानी PTI का तिब्बी मुआयना किसी सरकारी अस्पताल में करवाया जाए। कानून के तहत मेडिकल बोर्ड फैसला करता है कि कैदी का इलाज जेल में होगा या अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। बाहरी इलाज की सूरत में सरकारी अस्पताल तरजीह होता है। जेलों में बहुत से कैदी हैं जिनकी सेहत के मसाइल हैं। क्या सुप्रीम कोर्ट का हुक्म तमाम कैदियों के लिए होगा? सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती की मुलाकात। वज़ीर आला ने सूबे की मजमूई सूरत हाल, जारी तरक्याती इक़दामात से सदर मुमलिकत को आगाह किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि बलूचिस्तान में अमन, तरक्की और अवामी फलाह के लिए मौसर रवाबित ज़रूरी हैं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा खुसूसी तवज्जो और वसाइल का हकदार है। दहशत गर्दों की बलूचिस्तान की तरक्की में रुकावट डालने की कोशिशें नाकाम बनाएंगे। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में बढ़ती दूरियों के खात्मे के लिए कई अहम रहनुमा मुतहरिक चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी इस्लामाबाद पहुंच गए। नून लीग की क़यादत के साथ अहम मुलाकातें मुतवक्के। पार्टी रहनुमाओं की भी अहम मुलाकातें शेड्यूल। बिलावल की कौमी असम्बली इजलास में भी शिरकत का इम्कान। अमरीका का ईरान के खिलाफ हिकमत अमली तब्दील करने का फैसला। सदर ट्रंप ने अपनी इंतजामिया को ईरान के साथ बातचीत रोकने की हिदायत कर दी। CNN का दावा। रिपोर्ट में कहा गया कि ट्रंप कई हफ्तों से ईरान के साथ मजबूत पेशरफ की कोशिश कर रहे थे। ईरान पर फौरी हमलों के बजाय पाबंदियां लगाकर मईशत को कमजोर किया जाएगा। अमरीकी हुक्काम का ख्याल है मुज़ाकरात में ओमान ने गैर जानिबदार सालिस का किरदार अदा नहीं किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आबना हुर्मुज़ को अमरीकी इलाका करार दे दिया। ट्रुथ सोशल पर नक्शा भी शेयर कर दिया। कहा कि ईरान से ना मुज़ाकरात हो रहे हैं, ना कोई शेड्यूल है। बहरी नाकाबंदी मुकम्मल तौर पर मौसर अंदाज में बरकरार है। आबना हुर्मुज़ खुली है और काम कर रही है। बहरी सुरंगें हटा दी गई हैं या उन्हें धमाके से तबाह कर दिया गया है। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारिजा काज़िम ग़रीबाबादी कहते हैं कि आबना हुर्मुज़ के बारे में ट्रंप की गलतफहमी दूर कर देंगे। एक बार फिर फौजी एक्शन से सिफारतकारी का वक्त आ गया। ईरान पर दबाव बढ़ाने से अमरीका वो रियायतें हासिल नहीं कर सकता जो इस्लाम मुफाहमती याददाश्त का हिस्सा नहीं थी। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ कहते हैं मस्खरों की टीम करिश्मे नहीं दिखा सकती। अमरीकी नाकाबंदी तक हुर्मुज़ बंद रहेगी। फौजी ऑपरेशन पाबंदियाँ खत्म और असासे बहाल करने का मुतालबा। ईरानी कौमी सलामती काउंसिल के सरबराह मोहसिन रज़ाई ने कहा कि अमरीका में आबना हुर्मुज़ खोलने की सलाहियत नहीं। मुत्तहिदा अरब अमारात का ईरान के खिलाफ बड़ा फैसला। ईरान के साथ तमाम तिजारती, कारोबारी और माली मामला ताहुक्म सानी मुअत्तल। इमाराती वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक फैसला खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के बाइस किया गया। कशीदगी इलाकाई और आलमी अमन व सलामती के लिए खतरा बन रही है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान पर 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागने का इल्ज़ाम आयद कर दिया। अमाराती वज़ारत दिफा के मुताबिक फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम ने ईरान से UAE की समत आने वाले 2 मिसाइलों का सुराग लगाया। ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात पर मिसाइल हमले के इल्ज़ाम को मुस्तरद कर दिया। वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने अमाराती दावे को बेबुनियाद करार देते हुए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से खबरदार किया। आबना हुर्मुज़ में कशीदगी। आलमी मंडी में तेल मजीद महंगा हो गया। ब्रांड खाम तेल की कीमत $91 से तजावुज़ कर गई। अमरीकी WTI $85 के करीब पहुँच गया। आलमी सप्लाई मुतासर होने के खदशात मजीद बढ़ गए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल दूसरे रोज भी इजाफा। पेट्रोल ₹3.34 और हाई स्पीड डीजल ₹5.27 फी लीटर महंगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की नई कीमत ₹334.54 और डीजल ₹395.69 फी लीटर हो गया। जमात इस्लामी के पेट्रोल लेवी, बिजली के नारो बिलों और महंगाई के खिलाफ लाहौर, कराची और पेशावर में धरने चौथे रोज में दाखिल। पेट्रोल की कीमत में कमी और IPPs के फॉरेंसिक ऑडिट का मुतालबा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईबुर रहमान कहते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा वापस ना लिया गया तो मुल्क भर में धरने देंगे। कराची में CDD की बड़ी कार्रवाई। डिफेंस फेज 2 में यौम आज़ादी की मुनासबत से लगाए गए स्टॉल पर फायरिंग में मुलविस 3 दहशतगर्द गिरफ्तार।
اسلحہ اور دستی بم برآمد۔ DIG CTD غلام اصفر محسر کہتے ہیں گرفتار دہشت گرد سجاد ملا نے ریکی کی اور 2 موٹر سائیکلوں پر آ کر ملزموں نے فائرنگ کی۔ بیرون ملک موجود دہشت گرد ارسلان نے انہیں یہ ٹاسک سونپا تھا۔ یہ انڈین پراکسی ہے جو اس طرح کے مواقع پر دہشت گردی کرتی ہے۔ دہشت گرد قومی تہوار پر خوف کی فضا قائم کرنا چاہتے ہیں۔ کراچی کے تاجر میر رضا قتل کیس پولیس کے لیے چیلنج بن گیا۔ ایک اور CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ 28 اور 29 جولائی کی درمیانی شب کی CCTV ویڈیو سامنے آئی۔ رات 4:50 پر لاش ملنے کے مقام سے کچھ فاصلے پر ایک شخص کو دیکھا جا سکتا ہے۔ فوٹیج میں پولیس موبائل بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ 5:45 پر پولیس اہلکار کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اہلکار 2.25 گھنٹے تک لاش ملنے کے مقام سے کچھ فاصلے پر موجود رہے۔ لاش ملنے کے مقام سے چند گز کی دوری پر پولیس موبائل کی موجودگی نے کئی سوال کھڑے کر دیے۔ کراچی میں مبینہ ٹارگٹ کلنگ کا ایک اور واقعہ۔ نارتھ کراچی میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے وکیل سمیت 2 افراد کو قتل کر دیا۔ مقتول شکیل پیشے سے وکیل تھا جبکہ ہارون پراپرٹی کا کام کرتا تھا۔ پولیس کے مطابق واقعہ ذاتی دشمنی یا ٹارگٹ کلنگ کا ہو سکتا ہے۔ محمد شکیل ایڈوکیٹ کے قتل پر وکلا برادری سراپا احتجاج۔ سٹی کورٹ میں ہڑتال، وکلا نے عدالتوں میں کام بند کروا دیا۔ کراچی میں ڈاکس مچھر کالونی میں پولیس اور ملزمان میں مبینہ مقابلہ۔ فائرنگ کے تبادلے میں 3 ڈاکو ہلاک، پولیس اہلکار اور شہری زخمی۔ ہلاک ڈاکوؤں سے اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد۔ شاہراہ نورجہاں پولیس کی مین روڈ عبداللہ کالج بلاک U نارتھ ناظم آباد میں بھتہ خور ملزمان کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی۔ فائرنگ کے تبادلے میں ایک ملزم مارا گیا، ساتھ ہی فرار۔ سائٹ ایریا لیبر اسکوائر کے قریب نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق۔ شناخت 25 سالہ حیدر علی کے نام سے ہوئی۔ 3 ماہ گزر گئے، کراچی کے علاقے شاہ لطیف ٹاؤن سے لاپتہ 10 سالہ بچی تاحال بازیاب نہ ہو سکی۔ والدین بیٹی کی راہ تکتے رہ گئے۔ بیٹی کی واپسی کے لیے والدین کے حکام سے مدد کی اپیل۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت اجلاس۔ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہی اجلاس 2027 کی تیاریوں کا جائزہ۔ اسحاق ڈار کا شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس کی تیاریوں پر اطمینان کا اظہار۔ تمام انتظامات مقررہ وقت پر مکمل کرنے کی ہدایت۔ کہا پاکستان شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس کی میزبانی کے لیے مکمل تیار ہے۔ تمام متعلقہ ادارے باہمی رابطہ اور قریبی تعاون یقینی بنائیں گے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کی الوداعی ملاقات۔ نواز شریف اور مریم نواز نے نواف بن سعید المالکی کے سفارتی خدمات کو سراہا۔ سعودی سفیر نے پاکستان میں اپنے قیام کو یادگار قرار دیا۔ پرخلوص میزبانی پر دونوں شخصیات کا شکریہ بھی ادا کیا۔ بھارتی پروازوں کے لیے پاکستانی فضائی حدود کی بندش میں 24 ستمبر تک مزید توسیع۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے نیا نوٹم جاری کر دیا۔ بھارت کی تمام ایئر لائنز پر پاکستانی فضائی حدود میں داخلے کی پابندی برقرار۔ لیز پر حاصل طیارے بھی پاکستانی فضائی حدود استعمال نہیں کر سکیں گے۔ بھارتی شہریوں کی ملکیت یا آپریٹ کمرشل و فوجی طیارے بھی پابندی میں شامل ہیں۔ پاکستانی فضائی حدود کی پابندی 24 ستمبر تک نافذ رہے گی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان لیڈز ٹیسٹ آج سے شروع ہوگا۔ کپتان بابر اعظم انگلی کی انجری سے صحت یاب نہیں ہو سکے۔ انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ سے ماہر سلمان علی آغا کپتانی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ ہیڈ کوچ سرفراز احمد کہتے ہیں پوری امید ہے کہ اچھا پرفارم کریں گے۔ ابھی ہم فیصلہ کریں گے کہ کس کمبینیشن کے ساتھ کھیلیں گے۔ FIH ہاکی ورلڈ کپ کا ہائی وولٹیج مقابلہ آج برس بعد روایتی حریف پاکستان اور بھارت آج شام ٹکرائیں گے۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6 بجے کھیلا جائے گا۔ گروپ ڈی سے انگلینڈ کی ٹیم پہلے ہی اگلے مرحلے میں پہنچ چکی ہے۔ دوسری ٹیم کا فیصلہ پاکستان اور بھارت کے میچ کی بنیاد پر ہوگا۔ جو ٹیم جیتی اسے اگلے مرحلے کا ٹکٹ مل جائے گا۔ اور لاہور میں پھر پتنگیں اڑیں گی، پھر آسمان رنگوں سے سجے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بسنت 2027 کی تاریخوں کا اعلان کر دیا۔ 12، 13 اور 14 مارچ کو لاہور ایک بار پھر جشن بہار کا مرکز بنے گا۔ پنجاب حکومت کا بسنت 2027 کو پہلے سے زیادہ یادگار بنانے کا عزم۔ مریم نواز نے سب کو لاہور آنے کی دعوت بھی دے دی۔